वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है दी फोक्स बाय डी एच लॉरेंस। डी एच लॉरेंस का ये नोवेला है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम नोवेला का इंट्रोडक्शन देखेंगे, देन राइटर डी एच लॉरेंस को डिस्कस करेंगे, प्लॉट समरी को डिस्कस करेंगे एंड इसके मेजर थीम्स को भी हम देखेंगे। तो अपना लेक्चर जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्शन देखते हैं कि ये इसको जो है वो कब लिखा गया था एंड किस मैगजीन में जो है वो पब्लिश करवाया गया था। द फॉक्स ये जो नोवेला है इसको डी एच लॉरेंस ने लिखा है एंड ये फर्स्ट टाइम द डायल मैगजीन था उसमें अपेयर हुआ था 1922 में। अब इसकी जो सेटिंग है वो इंग्लैंड की है, बर्कशायर की है एंड इसको वर्ल्ड वॉर 1 के टाइम पे जो है ना वो लिखा गया था। इस नोवेला के बैकग्राउंड में दो मेजर इंसिडेंट्स आते हैं। एक तो वर्ल्ड वॉर 1 है और दूसरा है 1918 और 1919 की इन्फ्लुएंजा पेंडेमिक। तो ये जो इंसिडेंट्स हैं वो इस नोवेला के बैकग्राउंड में आ जाते हैं। अब जो है वो हम डी एच लॉरेंस को डिस्कस करते हैं। इनकी बर्थ हुई थी 11 सितंबर 1885 में एंड इनकी डेथ हुई थी 2 मार्च 1930 में। इंग्लिश नॉवलिस्ट थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर, पोइट, प्ले राइट, लिटरेरी क्रिटिक, ट्रैवल राइटर, एसेइस्ट एंड पेंटर भी ये थे। एंड डी एच लॉरेंस जो मोस्टली थीम्स डिस्कस करते हैं अपने लिटरेरी वर्क्स में वो मेल डोमिनेंस को, सेक्सुअलिटी को एंड साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स ऑफ रिलेशनशिप, लव ट्रायंगल एंड वुमेन फ्रेंडशिप, ये कुछ इंपॉर्टेंट थीम्स हैं डी एच लॉरेंस के। फर्दर जो है वो हम प्लॉट समरी को डिस्कस करते हैं। अब ये जो स्टोरी है वो इंग्लैंड में सेट की गई है। जो फर्स्ट इंसिडेंट है इस स्टोरी के बैकग्राउंड में वो वर्ल्ड वॉर 1 है और सेकंड इंसिडेंट है वो इन्फ्लुएंजा पेंडेमिक है 1918 टू 1919। अब दो सिंगल वुमेन हैं और वो अपनी लेट 20s में है और बेले फार्म में वो दोनों एक साथ रहती हैं। अब जो उसमें से फर्स्ट वुमेन है उसका नेम है नेली मार्च, जो कि मोस्टली मैनली काम करती है, लेबर वर्क करती है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि बाहर फार्मिंग का काम करती है अपने फार्म के। एंड जो सेकंड इसमें वुमन है वो जिल बैनफोर्ड है। जिल बैनफोर्ड मोस्टली डोमेस्टिक काम करती है और ये अपने घर के अंदर ही रहती है। अब ये जो दोनों वुमेन हैं ये लेस्बियंस हैं और इनके एक दूसरे से बहुत ज़्यादा बॉन्डिंग है, एक दूसरे से जो है ये बहुत क्लोज हैं, लव रिलेशनशिप जो है ना ये रखती हैं। ये अपने स्मॉल फॉर्म में इस विलेज में बहुत हैप्पी हैं। इन्हें जो है ना वो किसी मेल रिलेशनशिप की या फिर किसी मैन के साथ रिलेशनशिप रखने की कोई जो है वो नीड नहीं है, स्ट्राइव नहीं है, इनके अंदर ऐसी कोई अर्ज नहीं है और ये एक दूसरे के साथ जो है ना वो बहुत हैप्पी रिलेशनशिप में जो है वो रह रही हैं। अब ये जो है ये बाकी सारी जो भी कंफर्मिटी है उनको अपोज करती हैं। मीन्स ये दोनों इंडिपेंडेंट तो थी लेकिन इन्होंने अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा कंट्रोल भी जो है वो नहीं रखा हुआ था। ये अपना काम भी करती हैं, अपना हार्ड वर्क भी करती हैं, लेबर वर्क भी कर रही हैं दोनों, लेकिन अपने विशेस को भी फॉलो कर रही हैं, अपने ड्रीम्स को भी ये फॉलो करती हैं। अब इनकी ये जो लाइफ है वो एक पैराडाइज की जैसे जो है वो चल रही है, लेकिन इनकी पैराडाइज में जो है ना वो अब प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है। एक फोक्स है जो कि इनके विलेज को, इनके फार्म को बहुत टाइम से जो है ना ये प्लैग कर रही थी। वो इनकी हैंड्स को जो है ना वो उठाकर यहाँ से ले जाती है। बैनफोर्ड एंड मार्च इन दोनों ने बहुत बार ट्राई की कि इसको जो है ना वो किल कर दिया जाए इस फोक्स को, लेकिन जो फोक्स है वो बहुत कनिंग है और वो हमेशा जो है ना वो कैप्चर से बच जाती है। लेकिन यहाँ पे जो नेली मार्च है ये इस फोक्स से बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो चुकी थी। इवन के इस फोक्स ने जो है ना वो मार्च को हॉन्ट करना स्टार्ट कर दिया था। एंड मार्च को जो ऐसा लग रहा था कि एक फॉक्स जो है ना, इवन कि एक एनिमल है बट ये उसको मेल से एसोसिएट करना शुरू हो गई थी। उसको लग रहा था कि ये मेल डोमिनेंस को शो करवा रहा है ये जो फॉक्स है। अब ये दोनों जो विमेन हैं नेली मार्च एंड बेनफोर्ड, ये 3 साल से इस फार्म पे रह रही थी और यहाँ पे कोई मेल जो है वो नहीं आया था। बट अब एक यहाँ पे एक मेल आता है जिसका नेम होता है हेनरी ग्रैनफेल। हेनरी ग्रैनफेल एक्चुअली में इसी फार्म के ऑनर का ग्रैंडसन है और ये आर्मी में चला गया था, लेकिन ये रिसेंटली जो है ना वो वापस आया है। अब क्या था, जब नेरी मार्च हेनरी ग्रैनफेल को देखती है तो इसको जो है ना वो लगता है कि शायद ये वो फोक्स है। मार्च को लगता है कि हेनरी और फोक्स का आपस में कोई कनेक्शन है क्योंकि वो फोक्स को भी एक मेल से जो है ना वो रिलेट कर रही थी और हेनरी जो कि अब खुद एक मेल उनके टाउन में जो है वो आ चुका था, उनके फार्म पे आ चुका था। तो वो बहुत कंफ्यूज थी इनके कनेक्शन को लेकर के एक दूसरे से जो है ना वो कैसे कनेक्ट करते हैं फॉक्स और हेनरी। हेनरी के ग्रैंडफादर की जो है ना वो डेथ हो चुकी थी और उनके ग्रैंडफादर की डेथ के बाद अब ये जो टाउन है, ये जो विलेज है, वहाँ पे इन्फ्लुएंजा पैंडेमिक जो है ना वो फैला हुआ था और हर कोई सिक था। अब हेनरी को जो है ना वो रहने के लिए कोई जगह नहीं मिल रही थी। बेनफोर्ड हेनरी को अपने फार्म पे रहने के लिए जो है वो अलाउ करती है, लेकिन बेनफोर्ड बाद में रियलाइज करती है कि अगर मैं यहाँ पे हेनरी को ना रहने देती तो ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि अब यहाँ पे जो है ना वो लव ट्रायंगल स्टार्ट होने वाला था।
ہینری جو ہے وہ مارج کے کلوز ہونا شروع ہو گیا تھا، لیکن مارج جو ہے وہ بہت انکمفرٹیبل فیل کرتی تھی۔ وہ جب بھی ہینری کو اپنے سامنے دیکھتی تو وہ خود کو ایسا فیل کرتی کہ وہ خود کو جو ہے وہ کہیں چھپا لے، وہ انویزیبل ہو جائے، ایون کہ ہینری جو ہے نا اس کو دیکھے نہ، ڈھونڈے نہ۔ تو مارج جو ہے وہ بہت انکمفرٹیبل ہو جاتی تھی۔ مارچ کی جو اسٹرینج فیلنگز ہیں وہ ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہی تھیں، اینڈ ایون کہ فوکس جو ہے وہ اب اس کے ڈریم میں آنا شروع ہو گیا تھا۔ وہ اسے ٹارمنٹ کرتا تھا، وہ اسے ڈراتا تھا، اور وہ جب ڈریمز کو دیکھتی تھی تو وہ ڈر کر جو ہے وہ اٹھ جایا کرتی تھی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اس کے ایفیکٹس اس پہ کچھ دیر کے لیے ضرور رکھتے تھے، لیکن دین جو ہے یہ اس فوکس کو بھول جایا کرتی تھی اور اپنے ڈریمز کو بھی بھول جایا کرتی تھی۔ اب ہینری پلان کر رہا تھا کہ یہ جو فارم ہے میں اس کی اونرشپ کیسے ڈیمانڈ کروں، کیونکہ اس کے جو گرینڈ فادر ہیں ان کی تو ڈیتھ ہو چکی ہے۔ تو اس کے بعد ہینری پلان بناتا ہے کہ اگر میں نیلی مارج سے جو ہے وہ شادی کر لوں تو دین جو ہے نا میں اس پراپرٹی کو اون کر سکتا ہوں۔ تو اس لیے وہ اس پلان پہ کام کرتا ہے اور وہ مارج کو پرپوز کرنے کا سوچتا ہے، اور وہ مارچ کو پرپوز دین کر بھی دیتا ہے۔ اور جب وہ مارچ کو پرپوز کرتا ہے تو وہ اسے رپلائی کرتی ہے کہ میرے ساتھ یہ ٹوم فالری کے جو ہے نا وہ تم گیم نہ کھیلو، مجھے تم میں جو ہے وہ کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ لیکن دین جو ہے وہ مارچ مان جاتی ہے اور ان دونوں کا جو ہے نا وہ لو ریلیشن شپ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ بینفورڈ کو جب نیلی مارچ اور ہینری کے ریلیشن شپ کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو بینفورڈ جو ہے وہ نیلی مارچ کو بہت زیادہ سمجھاتی ہے کہ ہینری جو ہے نا وہ ایک اچھا مین نہیں ہے، اس کے اندر کوئی مینلی کوالٹیز نہیں ہے، تو تمہیں جو ہے نا وہ اسے دور رہنا چاہیے، تمہیں جو ہے وہ اسے شادی نہیں کرنا چاہیے۔ اینڈ یہاں پہ یہ ایک پوائنٹ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیلی مارچ اور بینفورڈ دونوں لیسبینس تھے اور ایک دوسرے کے بہت کلوز تھے، تو اسی چیز کے لیے شاید بینفورڈ جو ہے وہ مارچ کو منع کر رہی ہوگی کہ شاید مارچ اور میں ایک دوسرے سے جو ہے وہ دور ہو جائیں گے۔ بٹ نیلی مارچ بینفورڈ کی بات کو ابھی تک نہیں سمجھ رہی تھی۔ ہینری کو اس کے بعد جو ہے نا وہ ورلڈ وار 1 کے کیمپ میں جانا پڑ جاتا ہے، اور مارچ جو ہے وہ ہینری کو ایک لیٹر لکھتی ہے، اسے کہتی ہے کہ میں نے جو تم سے میرج کا پرومس کیا تھا اب وہ جو ہے نا میں ختم کر رہی ہوں، میں تم سے جو ہے وہ شادی نہیں کر سکتی ہوں۔ ہینری کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شاید بینفورڈ کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے، بینفورڈ نے جو ہے وہ مارچ کو سمجھایا ہوگا اور مارچ نے جو ہے نا اس کی باتوں میں آ کر مجھے جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا ہے۔ ہینری جو ہے نا وہ اپنی اس جاب سے لیو لیتا ہے اور بیلی فارم جانے کا ڈیسائیڈ کرتا ہے، کیونکہ وہ بینفورڈ کو اس سچویشن سے جو ہے نا وہ ریموو کرنا چاہتا تھا تاکہ مارچ سے وہ شادی کر سکے اور اس پراپرٹی کو آن کر سکے۔ ہینری مارچ کو امپریس کرنے کے لیے اس فاکس کا مرڈر بھی کر دیتا ہے جسے جو ہے وہ مارچ بہت ٹائم سے جو ہے نا وہ کل کرنا چاہتی تھی۔ اب ہینری جو ہے نا وہ بہت زیادہ مارچ کو امپریس کر چکا تھا، اس کے دل میں جگہ بنا چکا تھا، اس لیے مارچ جو ہے نا وہ دوبارہ سے ہینری سے شادی کرنے کے لیے ریڈی ہو جاتی ہے۔ اب ہینری جو ہے نا وہ اس فارم کو وزٹ کرتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ بینفورڈ کے جو پیرنٹس ہیں وہ بھی یہاں آئے ہوئے ہیں اور ان دونوں گرلز کے ساتھ اس فارم پہ رہ رہے ہیں۔ اب یہاں پہ مارچ جو ہے نا وہ ایک ٹری کو کٹ کر رہی ہوتی ہے۔ اب اس کا کام ابھی ختم نہیں ہوا ہوتا ہے کہ ہینری مارچ کو آ کے کہتا ہے کہ باقی کا جو ٹری ہے میں اسے کاٹ دوں گا، کام ختم کر دوں گا۔ ہینری یہ سب مارچ کو اس لیے کہتا ہے کیونکہ ہینری کے پاس ایک پلان تھا کہ جب وہ جو ہے ٹری کو کٹ کر رہا ہوگا اور ٹری جب بس گرنے والا ہوگا تو وہ بینفورڈ کو نیچے کر دے گا، جیسے بینفورڈ کی ڈیتھ ہو جائے گی اور اس کے بعد یہ مارچ سے آسانی سے شادی کر لے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے۔ یہ بینفورڈ کا بھی جو ہے وہ مرڈر کر دیتا ہے اور بینفورڈ کی ڈیتھ کے بعد یہ مارچ سے شادی کر لیتا ہے۔ اب ان دونوں کی شادی تو ہو جاتی ہے، لیکن کچھ ٹائم بعد مارچ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ وہ اس میرج میں ہیپی نہیں ہے، وہ اپنی پرانی لائف جو ہے وہ واپس چاہتی تھی، وہ اس فارم پہ بینفورڈ کے ساتھ جا کے رہنا چاہتی تھی، لیکن اب بینفورڈ جو ہے نا وہ زندہ نہیں ہے، اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اینڈ یہاں پہ یہ جو کہانی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اس نویلا کو ٹائٹل دیا گیا تھا دی فوکس کا۔ اب یہ جو فوکس یہاں پہ اینیمل ہے یہ میل پاور کو ریپرزینٹ کرتا ہے، جیسے کہ مارچ کو یہ فوکس پہلے جو ہے وہ ڈراتا ہے، اسے جو ہے نا یہ بہت زیادہ ٹارمنٹ کرتا ہے، اس کے ڈریمز میں آتا ہے، اور مارچ جو ہے نا وہ اس کو ایک میل سے ریلیٹ کرنا شروع کر دیتی ہے، اینڈ اس کے بعد ہینری کی انٹری ہوتی ہے، اور ہینری بھی جو ہے نا وہ مارچ کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، اس پہ جو ہے وہ ڈومیننس چاہتا ہے اور اس کی پراپرٹی کو آن کرنا چاہتا ہے۔ تو اس نویلا میں میجر تھیم بھی یہی ڈسکس کیا گیا ہے، میل پاور، میل آپریشن، میل ورسز فیمیل اینڈ کانسیکوینسز آف لو ٹرائنگل۔ یہ کچھ امپورٹنٹ تھیم جو ہے وہ اس ناویلا میں ڈسکس کیے گئے تھے۔ آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل۔